अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी आज 9 मई, जिसे जायज़ तौर पर यौम सियाह कहा जाता है। उस पर जो DGISPR की कॉन्फ्रेंस है उस हवाले से हुई, उस पर PTI का रद्द-ए-अमल सामने आ गया है और वो ज़ाहिर है कि वो एक ही रद्द-ए-अमल है। वो रऊफ़ हसन बात करे, वो लतीफ़ खोसा कहे, वो असद कैसर कहे, वो इमरान खान कहे, वो उमर अयूब कहे, वो बात एक ही है और वो ये है कि हम क्यों माफ़ी मांगें? माफ़ी तुम मांगो, मार्शल लॉ क्यों लगाए और ये वो सब। अगर तो इस्टेब्लिशमेंट को किसी बात पे वाकई अगर माफ़ी मांगनी चाहिए, या मेरा ख्याल है सिद्क़ दिल से वो इसका ज़रूरत महसूस कर रही होंगी बाकी मामलात के अलावा, तो वो ये होगा कि ये 5th जनरेशन वॉर प्रोजेक्ट जो है लगा के उन्होंने क्या काम किया। PTI नामी प्रोजेक्ट जो बनाया, तालिबान एक पेंटो शर्टो वाले पैदा कर दिए, जो पहले पैदा किए हमें ही पड़ गए, TTP, और उसके बाद ये पैदा कर दिए। ठीक है ना जी, इस पर ज़रूर उनको होना चाहिए। अच्छा, करते हैं खैर इस पर बात। गुजारिश ये है कि ये तो खैर समझ लें कि 9 मई को जो हुआ, उस जैसी सूरत हाल जो हुई उस दिन, अंदरूनी बगावत, इसका सामना किसी साबिक आर्मी चीफ ने इससे पहले नहीं किया पाकिस्तान में। तो जनरल आसिम मुनीर इज़ द ओनली आर्मी चीफ जिसने इतनी बड़ी बगावत पर काबू पा लिया और कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम पर काबू रखा। जो रोमांस में फंसे हुए इनकलाबी दोस्त या बच्चे या मासूम लोग, यंग, नहीं समझ पा रहे कि वो इनकलाब नहीं था, यानी उस तरह के इनकलाब के आगे सरसब्ज बागात नहीं होते, आबशारें नहीं बह रही होती, वो अपनी ही मौत, अपनी ही तबाही का इंतज़ाम कर रहे थे। खुदा ना खास्ता अगर उस दिन ऑर्डर टूट जाता तो फिर मामलात किसी के हाथ में न रहते। यानी ये ख्वाहिश करना कि हम मौजूदा सिस्टम को तोड़ दें, तो उसका मतलब ये नहीं कि ऑटोमेटिकली जन्नतें हो जाएंगी, मजीद तबाही आ जाती है। मैं आपको, यानी ऑर्डर डिसअपियर हो जाता है। जिस आदमी के पास असला है, पुलिस तो फिर हो गया, वो तो वो अपनी जान बचाने में लग जाएगी, थानों पे हमले हो रहे हैं, फौज रिटेलिएट करेगी तो वो कहाँ कहाँ करेगी। लोग 25 करोड़ का मुल्क है, इतनी बड़ी तादाद में असला है। लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन ब्लॉक होने का मतलब ये होता है कि दुकानों पे हर तरह के सामान मिलना बंद हो जाता, लूट मार शुरू हो जाती, बलवे शुरू हो जाते, हमले शुरू हो जाते, कितनी जानें जाती, क्या क्या तबाही आती, कोई सोच नहीं सकता। ऊपर से न्यूक्लियर कंट्री, तो वो इतनी बड़ी तबाही, यानी ये जो रोमांस लिए बैठे हैं ना कि हम ये कर देते तो बड़े अच्छे दिन आ जाते, बर्बादी हो जाती। ये तरीका नहीं है उसका। यानी आपका मकसद अगर ठीक और जायज भी हो, तरीका कार अगर आप गलत इख्तियार करेंगे तो फिर सब कुछ ही खत्म हो जाएगा। यानी मिसाल के तौर पे, आसान सी बात है, मैं अपनी तारीख में से आपको निकाल के बताता हूँ। मौलाना मोहम्मद अली जौहर मिसाल के तौर पे एक किरदार है, बड़ा उनको माना जाता है कि ठीक है, बड़े आदमी थे, लीडर थे, लेकिन उन्होंने, बड़ा आदमी गलती बड़ी करता है, उन्होंने हिंदुस्तान में मसलन ऐलान कर दिया अंग्रेज की, ये दारुल हरब करार दे दिया कि पूरा हिंदुस्तान दारुल हरब है। अब जज्बाती बातें हैं ना, सुनने को तो अच्छी लगती हैं कि ये तो दारुल हरब, काफिरों की हुकूमत है, हम यहाँ नहीं रहेंगे, मुसलमानों को चाहिए कि अफगानिस्तान हिजरत कर जाएं। नतीजा उसका यह निकला कि वो मुसलमान जो इंतहाई मेहनत करके इंडिविजुअल्स बेचारे उस जुल्म के निज़ाम में भी, कोई मैजिस्ट्रेट बना बैठा था, कोई कहीं सरकारी दफ्तर में फिट था, किसी ने कारोबार ठीक कर लिया था, यानी जिंदगी गुजार रहे थे, उनको जज्बाती करके पागल कर दिया। वो अपने बीवी बच्चों को लेके सारा कुछ औने पौने बेच के या रिजाइन दे के सरकारी मुलाजमतों से काफिलों में चल पड़े अफगानिस्तान। ये अपने तरफ से वो बहुत बड़ी कुर्बानी दे रहे थे मुल्क की आज़ादी के लिए। इससे बड़ी कुर्बानी क्या देते? हिजरत ही कर गए, सब कुछ बीवी बच्चों को साथ लेकर जा रहे हैं अफगानिस्तान। ना वहां से कोई इन्विटेशन आया है, ना उन्होंने कहा है कि कुछ जज्बाती बात है। नतीजा क्या निकला? उनकी औरतें और उनके बच्चे रास्तों में बिके, उन पर डकैतियां पड़ी, अफगानिस्तान गए, लुटे पुटे, काफिला पहुंचा, जो बच गए, वहां पे जो बादशाह था उसने निकाल दिया, उसने कहा तुम्हारा मेरा क्या था, निकलो यहां से। कोई उसने फैसिलिटेट नहीं किया। मौलाना मोहम्मद अली जौहर खुद जाके उन्होंने कहा मैं दारुल हरब में दफन भी होना पसंद नहीं करूंगा, यरूशलेम में दफन हो गए, पीछे मरवा गए सबको। दूसरा किरदार है कायदे आजम। उसने कभी कहा कि फसाद करो, उसने कभी कहा कि छोड़ दो सारा कुछ, हिजरत करो? उसने कानूनी जंग लड़ी, आईनी जंग लड़ी। तो ये आपको फर्क। एक और बहुत बड़ी तहरीक थी, तहरीके अल्लामा ताहिर मशरकी ने, बहुत खाकसार तहरीक, तहरीक इंसाफ चीज ही कोई नहीं है जो खाकसार तहरीक थी। उस जमाने में 9 लाख एक्टिव उनके कारकुन थे, डंडा बरदार, वेरी वेल डिसिप्लिन। क्या फौज में डिसिप्लिन होता होगा, जो उनमें डिसिप्लिन था। खाकसार तहरीक। अल्लामा ताहिर मशरकी बहुत बड़ा स्कॉलर था, कोई मामूली आदमी नहीं था वो, लेकिन बड़ी गलती कर गया। वो एक ऐसे मकसद के पीछे इतनी बड़ी फोर्स लेकर चल पड़ा कि आज तहरीक खाकसार तहरीक थी क्या, कुछ जानता ही नहीं। तो मैं गुजारिश कर रहा हूं कि ये PTI जिस वक्त आपको ये सिविल, इनको आइन की बालादस्ती नहीं चाहिए, इनको इमरान खान की बालादस्ती चाहिए। आइन का क्या ताल्लुक है? अच्छा, ये 9 मई पहला होने में 75 साल लगे,
سوال یہ ہے کہ اس طرح ہی ابتری چھائی رہی تو پھر کیا دوسرا بھی 75 سال لگیں گے خدا نخواستہ اگر 9 مئی ہوتا ہے تو؟ اس کی بنیادی ذمہ داری کس پہ ہے؟ 5th جنریشن وار یہ 9 مئی خلا میں ہو گیا؟ نہیں، یہ لوگوں کی ذہن سازی جو ہے یہ کیسے ہو گئی؟ اس کے پیچھے 5th جنریشن وار پروجیکٹ ہے. جب یہ سکھایا گیا، بتایا گیا کہ جھوٹ بولو، دلیل آپ کے پاس سچ نہیں ہے بولنے کے لیے، جھوٹ بولتے رہے. دلیل کا جواب نہیں ہے، گالی دیں. گفتگو نہیں کر سکتے، چیخنا چلانا شروع کر دیں. یہ تربیت کہاں سے آئی؟ 5th جنریشن وار. ابھی 5th جنریشن وار کا ایک ٹرین ہوا یہ بندہ جھوٹ پھیلانے کا ماہر، یہ یعنی شہرت اس کی جھوٹ پھیلانے کی ہے. دیکھ لیجئے ٹویٹ اس کا. یہ دکھ کا اظہار ہو رہا ہے، عارف حمید بھٹی صاحب کر رہے ہیں کہ ایک اور ان کا 5th جنریشن والا جو مجاہد ہے اسامہ غازی، اس کے بارے میں یہ اظہار افسوس کر رہے ہیں کہ اس پہ کوئی پابندیاں لگ رہی ہیں. 1 سیکنڈ لگتا ہے. آپ اسامہ غازی کے جائیے ذرا یوٹیوب چینل پہ اور دیکھ لیجئے. وہ میں نے تھمبنیل 4 نکال کے لگائے ہیں کہ یہ ہے اچھی شہرت کے حامل. لکھا ہے کہ اچھی شہرت کے حامل اسامہ غازی کو یہ کیا جا رہا ہے. اظہار رائے کی املا دیکھ لیجئے. یہ دانشور ہے پی ٹی آئی کا. یہ ہے 5th جنریشن وار کی پروڈکٹس، جن لوگوں نے ذہن سازی کی 9 مئی کے لیے، لوگوں کو تیار کیا، اور وہ آج جیل میں پڑے ہوئے ہیں. ان کو دکھ یہ ہے کہ نوکریاں جا رہی ہیں. ہائے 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 ہائے، لاکھوں روپے مہینے کی نوکریاں، اس میں سے چند لاکھ کم ہو جائیں گے یا بس وہ، یعنی ان کو اپنا یہ دکھ ہے. دوسرے مارے گئے، کارکن نام ان کے بہکاوے میں آ کے مارے گئے. جس آدمی کو اردو لکھنی نہیں آتی وہ دانشور ہے، اس کی باتوں پہ یقین ہو رہا ہے. اور جس کی وہ تعریف کر رہا ہے، وکالت کر رہا ہے، اس کے پاس جھوٹ کے علاوہ ہے کچھ نہیں بیچنے کے لیے. 1 سیکنڈ فون میں جا کے دیکھ لیں کیا لکھا ہوا اس پہ، تھمبنیل کیا ہے اس کی. اور یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ پی ٹی آئی کی محبت میں ہو رہا ہے یا پی ٹی آئی کارکنوں کی محبت میں ہو رہا ہے؟ یہ جھوٹ آئین کی بالادستی کے لیے پھیلایا جا رہا ہے؟ بالکل نہیں. یہ سارا جھوٹ ڈالر اور ویوز کے لیے کمایا جا رہا ہے. وہ اس طرح پیسے کمانے ہیں تو اس طرح جھوٹ بول کے جو پیسہ کمایا جاتا ہے ڈالر، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ یہ حرام ہے یا حلال ہے؟ یہاں پہ خاموش رہیں گے. دینی حلیہ بنایا ہوا، داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، گفتگو کریں گے. اچھا گفتگو مطلب ہے جھوٹ. لوگوں کو اب دیکھیے نا، میں مثال کے گفتگو میں یہ کہوں کہ جی میں نے فجر کی نماز پڑھی اور پھر میں نے عشاء کی نماز پڑھی، تہجد پڑھی، ان باتوں کا یہ ویلوگ دیکھنے والے سے کیا تعلق ہے؟ یہ میرا اور خدا کا، میرا ذاتی معاملہ، میرا اور میرے اللہ کا. لیکن جھوٹ بولنے کے لیے مذہب کا استعمال ظاہر کیا جاتا ہے. جب مذہب کا استعمال کیا جاتا ہے تو مذہب پھر ہر چیز سے اوپر ہے، ظاہر ہے. جب آپ ایمان کا نام لے کے یہ کہیں گے تو وہ حق اور باطل کی جنگ ہو جائے گی. اس کے سامنے پھر پاکستان کے کسی ادارے کی کیا حیثیت ہے؟ پھر وہی ہوگا جو 9 مئی کو ہوا. تو یہ جھوٹ بول کے پروپیگنڈا کرنے والے، اور ان کو روکو تو آزاد صحافت کا نام لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے نا. تو میری گزارش یہ ہے کہ جب تک یہ 9 مئی کی جو ذہن سازی کی گئی جن لوگوں کی، یہ کوئی آئسولیشن میں نہیں ہو گیا تھا 9 مئی. ریڈ لائن کراس کی تو یہ ہو جائے گا، یہ ایک باقاعدہ ٹرینڈ بنایا گیا. اس سے پہلے پولیس موبائل پر بموں سے حملے کی، سب کچھ ہوا نا. اور ان کو پھنسانے والے، جھوٹی ذہن سازی، مستقل پروپیگنڈا کرنے والے، یہ اس طرح کے لوگ تھے. وہ آج بھی ویسے کے ویسے ہی ہیں. تو جب تک آپ، حکومت کی بے بسی کا یہ عالم ہے کہ خود نواز شریف اور شریف خاندان، وہ اپنے جتنے جھوٹے الزام ان پر لگے ہیں ٹی وی چینل پاکستان میں لگائے ہیں، وہ کسی ایک کو عدالت میں نہیں لے جا سکے. کسی ایک کو آج تک یہ نہیں کہہ سکے کہ آپ ثابت کریں کہ آپ نے ہمارے خلاف جھوٹ بولا تھا یا جرمانہ دیں یا معافی مانگے. وہ خود اپنے لیے انصاف نہیں لے سکے، وہ کسی اور کو کیا لے کے دیں گے؟ یہ تو ہو گئی سویلین گورنمنٹ. اب آ جائیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف. اسٹیبلشمنٹ کا سب سے بڑا امتحان، میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ یہ جنرل عاصم منیر کا غیر معمولی امتحان تھا جو انہوں نے کمانڈ کا دیا. اور لیکن ان کا امتحان ابھی ختم نہیں ہے، امتحان تو جاری ہے. جب تک یہ جھوٹے پروپیگنڈے کی آزادی رہے گی، نعروں سے تو، تبلیغ کرنے سے تو کام نہیں بنتا. قانون کی حکمرانی وہ نہیں. تو میں آپ سے گزارش کروں کہ آپ کا جو مقصد جو یہ بتا رہے ہیں، یہ جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والے، پھنسانے والے، معصوم لوگوں کو ورگلانے والے، یار اس طرح یہ تھمبنیل لگا کے آپ نے لینا ہے. آپ ایک بڑا نام لیں، کوئی بھی بچہ کر لے گا یہ کام. فلانا جنرل گرفتار، بڑے آدمی کا نام لکھیں، عہدیدار گرفتار. ہر روز ایک تھمبنیل بنائے، فلانا آدمی گرفتار، اندر کہہ دیں میں نے فجر کی نماز پڑھی تھی، خواب میں دیکھا تھا فلانا آدمی گرفتار ہو گیا. یار یہ کوئی بات ہے؟ یہ جھوٹے جعلی جو مصنوعات بیچنے والے فٹ پاتھوں پہ، سڑکوں پہ جعلی برانڈڈ چیزیں بیچ رہے ہوتے ہیں نا، جوتے یا اس طرح کی چیزیں، فراڈی ہوتے ہیں نا وہ. بس اس طرح کے فراڈی صحافیوں میں بھی ہیں، زیادہ تر 90% وہی ہیں. تو یہ جو 5th جنریشن وار کے نام پر یہ جو وہ لوگ، وہ جنہوں نے یہ کیا، یہ اسٹیبلشمنٹ کا امتحان یہ بھی ہے کہ وہ جو سابق ان کے جو لوگ ہیں، جنہوں نے یہ سابق ریٹائرڈ افسران، جنہوں نے یہ سب منصوبہ بنایا اور جھوٹ بولنا سکھایا، اور جو الٹیمیٹلی ان کے گلے پڑا، اس ساری فورس کو تیار کرنے والے جو لوگ تھے، ان کو علامتی سزا ہی مل جائے. کو بلا کے پوچھ گچھ ہی کر لیں تاکہ آئندہ کوئی یہ نہ کرے.
दो धारी तलवार होती है मीडिया, अनाड़ियों के हाथ में दे दी, नतीजा भुगतना है, वो अपनी गर्दन पे चल रही है, भारतीय तालियां बजा रहे हैं। तो ये है जी लुबे लुबाब। मैं आपसे गुजारिश करूं कि आइन की बालादस्ती होनी चाहिए, सिविलियन अथॉरिटी होनी चाहिए, पार्लियामेंट सुप्रीम इदारा है, हम सबको उसके लिए जद्दोजहद करनी है, लेकिन इस्लाह करनी है, जिसको गांधी साहब कहते हैं ना, इनकलाब नहीं इस्लाह, बिल्कुल ठीक है। ये क्या है कि ओ भाई ये तो पाकिस्तान बड़ा खुला डोला मुल्क है, मैं आपको गुजारिश करूं कि ये किसी और मुल्क में होता तो अब तक ये मिलते ना, ये गए कहां हैं, ये तो खुला डोला मुल्क है, सब कुछ करने की आजादी। अगर अगले 9 मई से बचना है तो ये झूठा प्रोपेगेंडा, झूठे न्यूज चैनल, झूठे वीलॉगर्स, झूठे सोशल मीडिया की पोस्ट, इन लोगों को, ये जो ज़हन साजी करने वाले लोग हैं, इनके ऊपर कानून की हुक्मरानी जब तक नहीं होगी तो खाली डंडे से भाईजान काम नहीं चलता। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान और उसके हमसायों को शाद और आबाद रखे, हमें फसाद, बगावत और इस तरह के फसाद और ऑर्डर टूटने से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे, और अल्लाह ताला पाकिस्तान उसके तमाम हमसायों को शाद और आबाद रखे। आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अगले वीलॉग में मुलाकात होगी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।